के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए, आज की नई सुबह के लिए। और हम देख रहे हैं कि हमने नजात का खौल और रूह की तलवार लेनी है जो खुदा का ज़िंदा कलाम है। और नजात का मतलब खुदा की खुशखबरी का मतलब है। तो ये कि मसीह से मुतल्लिक पैगाम, और दूसरा ये कि वो पैगाम जो खुदावंद यस्सु की बादशाही के मुतल्लिक है। ये नजात का मतलब है कि खुदा का और इंसान और गुनाह और बदी की ताकतों से रिहाई पाना जो खुदा ने हमें दी है, और रूह जो रूह कुदुस जिसके वादे हैं जो हमें दिया गया है, हमें उस रूह के मुताबिक और खुदा के ज़िंदा कलाम को लेकर खुदा के मुताबिक चलना है। खुदा का ज़िंदा कलाम हमें बार बार ताकीद करता है, वो नाजिर करके हमें शिफा जारी करता है। और आज का कलाम जो हम देखेंगे इफ्सियो उसका 6 बाब उसकी 14 आयत में लिखा है, पस सच्चाई से अपनी कमर कस कर और रास्तबाजी का बक्कल लगाकर। पाक कलाम पढ़े जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। यहाँ पे हमें कलाम ये सिखाता है कि हमें सच्चाई से चलना है और कमर कस लेनी है, मजबूत हो जाना है। कमर थोड़ी सी यूँ हो जाए तो बंदा झुक जाता है। यहाँ कहता है झुकना नहीं, सीधे खड़े रहना है। और रास्तबाजी का बक्कल पहन लेना है, जैसे कलाम मुकद्दस में इफ्सियो 4 बाब 15 में कि बल्कि मोहब्बत के साथ सच्चाई पर कायम रहकर और उसके साथ जो सर है यानी यस्सु मसीह के साथ पवित्रता होकर हर तरह से बढ़ते जाना है। वस्ता का मतलब है खुदा के साथ जुड़ना, और खुदा का वादा है ना कि मैं अब से लेकर हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, और वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे। खुदावन कौन है? कलीसिया का खुदावन सर है, और लोग कौन है? कलीसिया उसका बदन है। जिस तरह हम देखते हैं इफ्सियोस 1 बाब उसकी 22-23 में, और सब कुछ उसके पाँव तले कर दिया और उसको सब चीज़ों का सरदार बनाकर कलीसिया को दे दिया। ये उसका बदन है और उसके मामूरी जो हर तरह से सबका मामूर करने वाला। ये जब हम उससे पवस्ता होते हैं तो मामूरी आ जाती है। कलीसिया उसका बदन है। कलीसिया को मसीह का बदन कहा जाता है। मसीह यस्सु सारी चीज़ों का सर है, इसलिए कलीसिया का भी सर है। जिस तरह हम रूमियों में देख लेते हैं, करंथियों के बाब में देखते हैं, जिस तरह रूमियों 12 बाब 5 में है, उसी तरह हम भी जो बहुत से हैं मसीह में शामिल होकर एक बदन हैं और आपस में एक दूसरे के अज़ा हैं। हम देखते हैं कि बदन एक आँख ही नहीं है, बदन में हर जो आज़ू है वो अपना काम अदा करता है। जैसे आँख से हम देखते हैं, कानों से सुनते हैं। अब आँखें कान का काम नहीं कर सकती, काम आँखों का नहीं कर सकती। इसी तरह हाथ दिए गए ताकि उसकी हजूरी में उठे, पाँव दिए गए ताकि हम चल कर उसकी राहों पे चलें। इसी तरह हर काम मुख्तलिफ करते हैं। इसी तरह कलीसिया में भी सब मिलकर, जिस तरह 1 करंथियों उसका 12वां बाब उसकी 27-28 में इस तरह लिखा, इस तरह तुम मिलकर मसीह का बदन हो, प्रेज द लॉर्ड, और फर्दन अज़ा हो। और खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए, पहले रसूल, दूसरा नबी, तीसरा उस्ताद, फिर मौज़ात दिखाने वाली कुव्वत। खुदा ने सबको मुख्तलिफ तोड़े दिए हैं और उस मुख्तलिफ तोड़ों के साथ वो खुदा के काम को कर रहे हैं। खुदा ने सबको, किसी को शिफा का तोड़ा दिया, किसी को गैर ज़ुबान का, सबको मुख्तलिफ तोड़े दिए गए हैं और सब मुख्तलिफ तरह से खिदमत को अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह कलाम मुकद्दस में लिखा है कुर्सियों उसका 1 बाब 17-18 में, और वो सब चीज़ों से पहले है और उसमें सब चीज़ें कायम रहती हैं। और वही बदन यानी कलीसिया का सर है, वही इब्तदा है और मुर्दों में से जी उठने वालों में पलौटा, ताकि सब बातों में उसका अव्वल दर्जा हो। था जो है और जो आने वाला है, वही जिंदा खुदावंद खुदा है और कोई नहीं। जिस तरह हम देखते हैं यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 6 में, यस्सु ने उससे कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर खुदा बाप के पास नहीं आ सकता। एक ही रास्ता है
جو خدا نے ہم سب کے لیے سینچا ہے۔ خدا نے کہا کہ کوئی میرے بغیر خدا کے پاس، میرے باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یہ خدا نے دعویٰ کیا کہ کیونکہ راہ میں ہوں، ایک ہی راستہ ہے جو میں نے بنایا ہے۔ جو رابطہ ٹوٹ گیا تھا خدا نے ہمارے لیے جوڑا، جس سے لوگ خدا کے بارے میں سچائی سیکھ سکتے ہیں۔ سچائی بھی یہی ہے کہ خدا سچائی ہے۔ جب ہم اس پر ایمان رکھیں گے، ہم بھروسہ رکھیں گے، تو ہم سچائی ہمیں آزاد کرے گی، اور خدا کے ساتھ ہمارا زندگی دینے والا خدا، ابدی زندگی پانے کے لیے ہمیں صرف یسوع کو ہی پہن لینا ہے۔ یسوع نے خود کہا کہ میں راستہ ہوں جس پر چل کر انسان خدا کو پاتا ہے اور خدا کے لوگ بن جاتے ہیں۔ جب ہم خدا کی پاک مرضی پر چلیں گے تو خدا ہمیں ابدی زندگی دے گا۔ یہی سچائی ہے، ہم نے سچائی پر چلنا ہے، اور سچائی ہمیں آزاد کرے گی، اور کوئی آزاد نہیں کر سکتا۔ جس طرح زبور 57 کی 3 میں کہ میری اور آپ کی نجات کہاں سے بھیجی گئی؟ آسمان سے، ہمیں آزاد کرنے کے لیے، ہمیں بچانے کے لیے، کیونکہ مخالف ہم سب کو نگلنا چاہتا تھا، لیکن خدا نے اپنی شفقت اور سچائی کو ہمارے لیے بھیجا۔ جس طرح اس کی 10 زبور 57 کی 10 اور 11 میں، کیونکہ تیری شفقت آسمان کے اور تیری سچائی فلک کے برابر بلند ہے۔ اے خداوند، تو آسمان پر سرفراز ہوا، اور تیرا جلال ساری زمین پر، اس کا جلال ہم سب کے ساتھ ہو۔ اور جس طرح خدا کا نام لیں گے، کیونکہ جو کوئی خدا کا نام لے گا وہ نجات پائے گا، کیونکہ یسوع ہی زندہ اور یسوع ہی نجات ہے، اس کے بغیر کچھ ناممکن نہیں۔ ہمیں صرف آج کا کلام یہی سکھا رہا ہے کہ ہم نے خدا کے ان سارے ہتھیاروں کو، اختیاروں کو پہن لینے ہیں، سچائی پہ چلنا ہے۔ سچائی کون ہے؟ یسوع ہے، زندہ ہے، اور جب ہم سچائی کو پہن لیں گے تو ہم نے مضبوط ہونا ہے۔ اپنی کمروں کو ڈھیلا نہیں چھوڑنا، بلکہ کس کے رکھنا، بیلٹ پہن لینا نا اس پہ۔ تو وہ راست بازی کا بکل جب پہن لیں گے، جب وہ بیلٹ پہن لیں گے، تو وہ ہمیں کبھی جھکنے نہیں دے گا، سوائے اس کے اگر ہم جھکے تو صرف خدا کے سامنے، ہمارا سر جھکے تو صرف زندہ خدا کی حضوری میں جھکے اور کہیں نہ جھکے۔ یہی سچائی ہے، اور ہمیں صرف سچائی کو پہن لینا ہے تاکہ خدا کا کلام، خدا کا مقصد ہماری زندگی میں پورا ہو۔ آئے ہم اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے اس کلام کی تمام برکات کو جو ہم سیکھ رہے ہیں سب کے لیے مانگتے ہیں، تاکہ خدا کا کلام ہم سب کی زندگی میں پورا ہو۔ خدا باپ تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو۔ ان کے آٹے پانی کے لیے برکت کی دعا کرتی ہوں اور برکت دیتی ہوں باپ جی۔ خدا باپ تمام بیماروں کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے شافی آپ سے شفا کو مانگتے ہیں، کیونکہ آپ نے کہا میں تیرا شافی ہوں اور میں ہی تجھے شفا دوں گا اور تو شفا پائے گی باپ جی۔ اور کوئی شفا دے نہیں سکتا، کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا، کوئی بچا نہیں سکتا سوائے آپ کے باپ جی۔ سب کے لیے خدا باپ شافی آپ سے شفایت کرتے ہیں، سب کو شفا دے تاکہ سب آپ کی حضوری میں آئیں اور آپ کا شکر کریں باپ جی۔ تمام لوگوں کے لیے جن کے پاس روزگار نہیں باپ جی، ان کے لیے روزگار کی درخواست کرتی ہوں باپ جی، مہیا کریں، کیونکہ آپ مہیا کرنے والے خداوند خدا ہیں۔ جہاں نا اتفاقی ہے یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ سب کے لیے صلح کو، محبت کو، پیار کو بولتی ہوں باپ جی۔ سب کے لیے خدا باپ آپ کے کلام کو بولتی ہوں۔ خدا باپ کلام ہی ہماری زندگی میں کام کرے گا۔ خدا باپ رحم کریں اور اپنا فضل جاری کریں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔